या बनी अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर या बनी इस्राईल अज़्कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम अन्नी फद्दलतुकुम अलल आलमीन। या बनी, तो या बनी क्या है? ये कितने अल्फाज हैं आप लोगों को पढ़ चुके हैं हम लोग इंशाल्लाह। आप लोग बताइए कितने अल्फाज हैं? 2। या से पुकारा जाता है ना, या अल्लाह, इसको हुरूफ निदा कहते हैं, ठीक है। तो या और बनी, बनी का क्या मतलब होता है? बनी हम उर्दू में भी बोलते हैं ना, इबन, हाँ, बनी इब्न की जमा है और इब्न का मतलब होता है बेटा, ठीक है। तो बनी, ए बनी इसराइल, ए बेटो इसराइल के। और इसराइल हम लास्ट वीक में पढ़ चुके थे कि ये हज़रत याकूब का लक़ब है, जिसका मानी क्या है? इसराइल का क्या मानी? अल्लाह का बंदा है ना, अल्लाह का बंदा, ठीक है। उज़्कुरू, उज़्कुरू, हम उर्दू में कोई चीज जिक्र करते हैं ना, खुली बिछड़ी यादों को जिक्र करना। जिक्र करना क्या है? हम कहते हैं ना जिक्र करते हैं, तो जिक्र करना क्या है असल में? अल्लाह को याद करना है ना। हाँ बिल्कुल, अल्लाह को याद करना है, जिक्र करना। तो उज़्कुरू, याद करो, ठीक है। ये याद भी हम, जिक्र भी इसी से है। आवाज सही नहीं है? जिक्र भी इसी से, जिक्र करना, याद करना, इसलिए कि हम अल्लाह को याद कर रहे होते हैं जब जिक्र कर रहे होते हैं। मेरी आवाज सबके लिए सही है? कंफर्म कर दें जरा। अल्हम्दुलिल्लाह, ओके। तो उज़्कुरू, उज़्कुरू, याद करो। यहाँ पर हुक्म है, ये अल्लाह ताला फरमा रहे हैं तुम याद करो। तो यहाँ पर वाव पर सुकून से हमें पता चलता है कि याद करो। अच्छा, निअमती, निअमती, यहाँ पर आखिर में या है, इसका क्या मतलब है? नेमत का सबको आता है, नेमत, और आखिर में या का क्या मतलब है? मेरी, माशाल्लाह, मेरी, मेरी नेमत को याद करो, ठीक है। मेरी नेमत को याद करो। अल्लती, जैसे अल्लदी है ना, इसी तरह अल्लती भी है। और अल्लती का क्या मानी होता है? वो जो। अल्लती मुअन्नस के लिए आता है और अल्लदी मुज़क्कर के लिए आता है। अन अम तू, अन अम तू, किताब पे तू आखिर में है, इसका मतलब है मैंने, ठीक है। अन अम तो इनाम किया मैंने, ये हम लास्ट वीक में पढ़ चुके हैं कि आखिर में ताप तू हो तो मैंने किया कुछ काम, ये फेल के आखिर में आता है, तो मैंने काम किया। अन अम तू, मैंने इनाम किया। अलैकुम, अच्छा, अनअमतु का रूट वर्ड अगर मैं आपसे पूछूं तो आप क्या बताएंगे? रूट वर्ड क्या होगा अनअमता का? नहीं, ये ता तो मेरी के मानी में है ना, ये ता मैंने बताया कि मेरी के मानी में है, रूट वर्ड का हिस्सा नहीं है। जो भी अलग से होते हैं ना कि वो, मैं, तुम, ये रूट वर्ड का हिस्सा नहीं होते हैं। तो फिर अनअमता का रूट वर्ड क्या हुआ? माशाल्लाह, नून एंड और मीम, ठीक है। तो ये ता जो है, ये मेरी के तर्जुमा दे रहा है, और अनआम तो नेमत का तर्जुमा दे रही है। और नेमत का रूट वर्ड जो है नून एंड और मीम है, ठीक है, नून एंड मीम। अच्छा, अलैकुम, अलैकुम, ये कितने अल्फाज हैं? अलैकुम 2 है। अला का मतलब है ऊपर, और तुम, तुम्हारे, तुम्हारे ऊपर। व अन्नी, यहाँ पर फिर आखिर में या आ गया। इन्ना का तर्जुमा क्या होता है? ये असल में इन्ना और या, इन्ना का तर्जुमा क्या होता है? अन्ना, अन्ना का भी वही होता है जो इन्ना का होता है, बेशक, ठीक है। इन्ना या अन्ना का तर्जुमा होता है बेशक। और या आखिर में इसका क्या तर्जुमा है?
میں نے बेशक मैंने, ठीक है, अन्नी बेशक मैंने, फद्दलतुकुम, फद्दलतुकुम या फजल, हम उर्दू में बोलते हैं ना फजल, फजल करना क्या होता है, हम फजल जो होता है फजल, फजीलत, फजीलत बोलते हैं ना हम उर्दू में, फजल फजीलत, किसी को तरजीह देना, किसी को फजीलत देना यानी कि किसी को बुलंदी देना, किसी को रुतबा देना, तरजीह देना, ठीक है, फजीलत, ओके। फदल तू, फिर से तू आ गया, तू का तर्जुमा क्या होगा यहाँ पर, तू का तर्जुमा फदल तू, तुम नहीं, फदल तू तापेश तू का तर्जुमा है, ठीक है, तापेश दम्मा है, जैसे अन आम तू था ना, तापेश पेश था दम्मा, तो मैंने इनाम किया, तो यहाँ फदल तू तापर दम्मा है, तो मैंने फजीलत दी कुम तुमको, ठीक है, इस कुम का तर्जुमा है तुमको, मैंने फजीलत दी तुमको, फदल, फदल का रूट वर्ड बताएं, फदल तुकुम में फदल का रूट वर्ड बताएं, हाँ फाद और लाम। अच्छा, अगर मैं फदल तुकुम के बजाय कहती हूँ अन अम तुकुम, तो तर्जुमा क्या हो जाएगा, फदल तुकुम, फदल का फजीलत दी, तू मैंने, तुमको, अब मैं कहती हूँ अन अम तुकुम, तो क्या तर्जुमा होता, अन अम तुकुम, यहाँ आपने पढ़ा ना अन अम, नेमत इनाम किया मैंने, तो इनाम किया मैंने तुमको, ठीक है ना, इनाम किया मैंने तुमको। अच्छा, अगर मैं कहती खलक, खलकतुकुम, खलकतुकुम होता तो तर्जुमा क्या होता, खलका का क्या मतलब होता है, खलका क्या होता है, पैदा करना, तो खलकतू होता तो क्या तर्जुमा होता, खलकतू, यहाँ पर दम्मा होता तो तर्जुमा क्या होता, खलकतू मैंने पैदा किया, ठीक है, खलकतू मैंने पैदा किया, कुम तुमको, खलकतू कुम का तर्जुमा हो जाता मैंने पैदा किया तुमको, ठीक है। चले, आला, अला का मतलब सबको आता है ऊपर, अल आलमीन तमाम जहानों पर, ये वाहिद है या जमा है, आलमीन, जमा है माशाल्लाह, आलमीन तमाम जहानों पर, वत्तकू व और इत्तकू, इत्तकू तकवा से है, और तकवा डरना बचना, ठीक है, तो इत्तकू, हमने मुत्तकीन भी पढ़ा है और तकवा भी पढ़ा है, तो इत्तकू डरो बचो, और यहाँ पर वाव है तो क्या तर्जुमा है, वाव से वाहिद होता है कि जमा होता है, आखिर में वाव है, इत्तकू फेल में आखिर में वाव होता है तो जमा होता है, माशाल्लाह, ये फेल है, डरो, इत्तकू, ठीक है, और यहाँ पर सुकून है तो ये फेल अमर है, यानी कि हुक्म दिया जा रहा है, डरो, यौमन, यौमन उस दिन से, यौम तो हम उर्दू में बोलते हैं ना, यौम उस दिन से, ला नहीं, तजदी, हम उर्दू में कहते हैं ना जजा सजा, है ना, जजा खैर, ठीक है, हम उर्दू में बोलते हैं जजा, ठीक है, तो जजा का हम क्या मतलब लेते हैं, बदला, ठीक है, ला तजदी ना काम आएगा, ना तुमको जजा देगा, ना बदला देगा, तजजी तुमको का तर्जुमा कहाँ से आया है,
نہیں سوری یہاں پر تم نہیں ہے، یہ تا دوسرے مقصد کے لیے، اس کو بھول جائے. تجزی نہ کام دے گا، نہ کام آئے گا. نفسن، نفسن کوئی نفس، ٹھیک ہے. ان سے نفسن کسی نفس سے، اوکے. شیئن، شیئن کوئی بھی، کوئی چیز، ذرا سا بھی بدلہ، کسی چیز کا بدلہ نہ دے گا، کچھ بھی، ٹھیک ہے. اچھا. ولا اور نہ، یقبلو قبول کرنا، ہم بولتے ہیں نا اردو میں قبول کرنا، تو یقبلو قبول کیا جائے گی، قبول کی جائے گی. منہا، من سے، ہا شفا، ہا اس سے، منہا اس سے. شفاعتن، شفاعت ہم کہتے ہیں نا اردو میں، شفاعت سفارش کیا ہوتی ہے؟ شفاعتن لفظ کو میں تھوڑا سا سمجھاتی ہوں، ٹھیک ہے. جیسے ہم اردو میں بولتے ہیں نا طاق اور جو طاق، یا انگلش میں بولتے ہیں آڈ اینڈ ایون، ہے نا. تو آڈ کیا ہوتا ہے؟ ایک ہوتا ہے، اور ایون کیا ہوتے ہیں؟ دو ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. جب ایک ہوتا ہے تو آڈ ہوتا ہے، دو ہوتے ہیں تو ایون ہو جاتا ہے. تو اسی طرح شفاعت کیا ہوتی ہے؟ شفاعت جب کوئی ایک آدمی ہے، کوئی ایک اکیلا ہے، تو دوسرا اس کے ساتھ آ کے کھڑا ہو جائے، تو یہ اب دو ہو گئے، یعنی کہ دو جوڑا بن گیا، ٹھیک ہے. تو شفا کا مطلب ہوتا ہے جوڑا بننا، یا کسی کے برابر، کسی کے ساتھ ہو جانا. تو شفاعت ہم شفاعت کو سفارش کیوں کہتے ہیں؟ کہ سفارش کرنے والا کیا کرتا ہے؟ کوئی انسان پریشانی میں ہوتا ہے، کوئی مشکل میں ہوتا ہے، پھنسا ہوا ہوتا ہے، تو کوئی آ کے اس کی مدد کرنے کے لیے اس کے ساتھ کھڑا ہو جاتا ہے نا. اس کی طرف سے وہ بولنے کی، مدد کرنے کی کوشش کرتا ہے، اس کی طرف سے شفاعت کرتا ہے، ٹھیک ہے، سفارش کرتا ہے. تو اس وجہ سے شفاعتن. اچھا. ولا اور نہ، یؤخذ لیا جائے گا، اخذ کرنا، ہم اردو میں کہتے ہیں نا اخذ کرنا. یہ اخذ کرنا کیوں کہتے ہیں؟ کہ کوئی چیز کو نکال لینا، لے لینا، ٹھیک ہے. یہ سبق میں نے اخذ کر لیا، یعنی کہ میں نے اس کو لے لیا، میں نے سمجھ لیا. یؤخذ اور لیا جائے گا، منہا، منہا اس سے، عدل. اچھا اردو میں ہم عدل بولتے ہیں نا، عدل و انصاف کے ساتھ عدل بولتے ہیں نا. عدل ہم اردو میں ذرا سا اس معنی میں لیتے ہیں، جیسے کسی نے کسی کا فیصلہ کیا اور انصاف کے ساتھ کیا، تو ہم نے کہا کہ عدل کیا، ٹھیک ہے. لیکن اصل میں عدل کے معنی کیا ہوتا ہے؟ برابر کرنا، ٹھیک ہے. تو برابر سے کیا مطلب ہے؟ دیکھیں، اگر کوئی مجرم جرم کرتا ہے تو اس کی سزا ہوتی ہے، ٹھیک ہے. اب اس جرم کے برابر اس کو سزا دی جاتی ہے، کہ اگر جج کہتا ہے اس کو 1 سال کی قید ہے، یا پھر یہ 10,000 روپے جرمانہ دے دے، ٹھیک ہے. تو یہ جو جرمانہ ہوتا ہے وہ اس کی سزا کے برابر ہوتا ہے، یا تو 1 سال کی سزا جیل، یا 10,000 کا جرمانہ. تو یہ دونوں چیزیں برابر، یعنی کہ اب اگر اس نے جرمانہ دے دیا تو وہ سزا سے بچ گیا ہے نا. تو یہ عدل برابری کے معنی، اسی لیے فدیہ دینا، یا اس کا ترجمہ یہاں پر کیا ہے؟ معاوضہ دینا. تو یعنی کہ قیامت میں، دنیا میں تو دیکھیں کوئی مجرم جرم کرتا ہے، پھر اس کو فدیہ دے کر وہ اپنی جان چھڑا لیتا ہے، یعنی اپنی سزا کے برابر اس نے مال دے دیا تو اس کی جان چھوٹ گئی. لیکن آخرت میں ایسی کوئی چیز نہیں ہوگی کہ انسان کہے گا کہ میں اتنا مال دے دیتا ہوں مجھے جہنم سے بچ جائے، میں بچ جاؤں. تو وہ ایسے نہیں ہو سکتا، اس کی جرم کی سزا اس کو ملے گی، ٹھیک ہے. تو یہ مطلب ہے. عدل کا کیا مطلب ہے؟ معاوضہ. تو عدل کا اصل لفظ کا ترجمہ کیا ہوا؟ عدل کا اصل معنی کیا ہوا؟ برابر ہونا، برابر کرنا. تو یہاں پر اس کا مطلب بدلہ جو ہوتا ہے وہ جرم کے برابر ہوتا ہے، اس لیے اس کو کہتے ہیں، ہم یہاں پر ترجمہ بدلہ کر رہے، ٹھیک ہے. عدل کوئی بدلہ. ولا اور نہ، ہم وہ، ینصرون مدد کیے جائیں گے. نصرہ سے ہے، ہم ناصر اردو میں نام ہوتا ہے نا، تو ناصر کا مطلب ہوتا ہے مددگار. تو ینصرون، نصرت ہم بولتے ہیں نا، نصرت اردو میں بولتے ہیں مدد آنا. منصور، ناصر
تو یہ ینصرون وہ مدد کیے جائیں گے، ٹھیک ہے، ینصرون وہ مدد کیے جائیں گے. اچھا، وَإِذْ و اور اذ جب نجیناکم ہم نے نجات دی تم کو. اچھا، نجینا جو ہے اس کا روٹ ورڈ کسی کو سمجھ میں آ رہا ہے؟ نجینا اس کا روٹ ورڈ ہے نون جیم اور یا، نون جیم اور یا، نجینا، ٹھیک ہے. اچھا، نجیناکم ہم نے نجات دی تم کو، ٹھیک ہے، من سے، نجینا نون الف نا، یہ نا جو ہے ماشاءاللہ اس نون الف نا کا ترجمہ کیا ہے؟ نجینا. اس نون کی وجہ سے کیا ترجمہ آیا؟ ہم نے، ماشاءاللہ، نجی نجات دی، نون الف نا ہم نے، تم کو، ٹھیک ہے، نجیناکم من سے آل فرعون. آل جو ہوتا ہے، ہم آل اولاد اردو میں بھی بولتے ہیں نا، آل اولاد، تو یہ آل فرعون کی آل سے. یسومونکم. اچھا، یسومونا کا مطلب ہے وہ تکلیف دیتے تھے، ٹھیک ہے، اور یہ نونا واو نون آخر میں یہ جمع کا ہے، وہ تکلیف دیتے تھے. تم کا کیا ترجمہ ہے؟ تم کو، وہ تکلیف دیتے تھے تم کو. وہ کا ترجمہ کیسے کیا میں نے؟ یسومونکم، یہ وہ تکلیف دیتے تھے، وہ کہاں سے آیا؟ کیسے مجھے پتا چلا کہ وہ تکلیف دیتے تھے؟ یا سے، ماشاءاللہ، یا سے. اگر یہاں پر تا ہوتا تو تم تکلیف دیتے تھے، اگر نون ہوتا تو ہم تکلیف دیتے تھے، تو اگر حمزہ ہوتا اسومو ہوتا تو میں تکلیف دیتا، ٹھیک ہے. تو یسومونا وہ تکلیف دیتے تھے تم کو. سو، ٹھیک ہے، سو جو ہے نا اردو میں بھی بولا جاتا ہے، اسی معنی میں ہوتا ہے. علماء سو آپ نے سنا ہوگا، تو برا معنی ہوتا ہے سو. برے تکلیف دیتے تھے، برے العذاب، برے عذاب کی، ٹھیک ہے، برے عذاب کی تکلیف دیتے تھے. یذبحونا، ذبح کا سب کو آتا ہے، اس کا روٹ ورڈ بتائے. یذبحونا، روٹ ورڈ اس کا کیا ہوگا؟ ذبح. یذبحونا وہ ذبح کرتے تھے، خوب ذبح کرتے تھے. ابناءکم، ابنا بنی کی جمع ہے، ٹھیک ہے، بیٹوں کی. ابن بیٹا ہے. ابنا بیٹوں کو. تم تمہارے بیٹوں کو. وَيَسْتَحْيُونَ، حیات، ہم اردو میں بولتے ہیں نا حیات، کیا مطلب ہوتا ہے؟ زندگی، ٹھیک ہے. تو یستحیون وہ زندہ چھوڑ دیتے تھے. نساءکم، نساء کا ہم سب کو آتا ہے ترجمہ عورت. تمہاری عورتوں کو. وفی اور اس میں. ذالکم اس چیز میں. وفی میں. ذالکم اس میں. نہیں، یستحیون حیات کا روٹ ورڈ کیا ہوگا؟ حیات، یا، ٹھیک ہے، ہائی ہے، ٹھیک ہے، یا. یستحیون، یہ یا سین تا جو ہے نا، اس کا مطلب میں بعد میں کسی موقع پہ سمجھاؤں گی، وہ اکثر آئے گا، اکثر چیزوں میں آتا ہے جب میں سمجھاؤں گی. ابھی اس کا حیات کا وہ زندہ چھوڑتے تھے. نساءکم تمہاری عورتوں کو. وفی اور اس میں.
अभी दालिकुम, और इसमें बलाउन, हम उर्दू में बोलते हैं ना बला और मुब्तला, इब्तला, ये यही चीज है। यस्तहयूना, there's no tasdीद on या, हाँ you're right सईदा, यस्तहयूना में कोई तस्दीद यहाँ पर नहीं है, इसलिए कि यहाँ पर हा या जो था ना, तो देखिए वाव और या जो होता है ना रूट वर्ड में, कभी होता है ना वाव और या रूट वर्ड में आखिर में अगर होता है, या तो वाव या, तो क्या होता है कि कभी कभी ये गिर जाते हैं, ठीक है, ये इंशाल्लाह मैं बाद में समझाऊंगी। तो ये हा या था इसका रूट वर्ड, तो ये जुमला वर्ड बनने में या गिर गया, आखिर का या, ठीक है, लेकिन हा या, तो ये आखिरी या जो था वो गिर गया, ठीक है, कभी कभी ये गिर जाता है जब आखिर में वाव और या होते हैं, इनको इनको कमजोर वर्ड कहते हैं, हुरूफ इल्लत, इनको बीमार हुरूफ कहते हैं, या और वाव को, क्योंकि ये अक्सर ऐसे होता है, अरबी जबान को ऐसे बनाया गया है कि हर तरह से जबान पर आसान हो पढ़ने में, तो जहाँ पर मुश्किल आती है वहाँ पर थोड़ी सी कोई लफ्ज को गिरा देते हैं ताकि पढ़ने में आसानी हो, लेकिन चूंकि जिनको अरबी आती है वो समझ जाते हैं कि यहाँ पर इस लफ्ज को, हर्फ को गिरा दिया है, ठीक है, तो यस्तहयूना हा या इसका रूट वर्ड है। निसाअकुम फी ज़ालिकुम बलाउम मिन रब्बिकुम अज़ीम, रब्बिकुम तुम्हारे रब की तरफ से, अज़ीम, अज़ीम का सबको आता होगा ना, अज़ीम हम उर्दू में भी बोलते हैं, अज़ाब अज़ीम, बड़ा अज़ाब, ठीक है, अच्छा। वईद फरकना, वईद फरकना, देखिए ये ईद है ना बहुत दफा आएगा, ठीक है, हम तर्जुमा करते हैं जब, लेकिन यहाँ पर एक चीज आप लोग याद कर लें कि जब भी ईद आए ना तो यहाँ पर एक चीज छुपी हुई होती है, याद कर, तो उस गुरु छुपा हुआ होता है, तो अल्लाह ताला याद याद करने को कह रहे हैं बनी इसराइल को कि तुम याद करो जब हमने फाड़ दिया था, ठीक है, तो ये एक एडिशनल बात है कि यहाँ पर याद करो छुपा हुआ है, उद गुरु छुपा हुआ होता है ईद के साथ, तो ये जो है कभी कभी आपको तर्जुमे में नजर आएगा, कभी नहीं आएगा, ठीक है, तो ईद का मानी होता है जब, और जब फरकना, फरकना फाड़ दिया हमने, फर्क करना उर्दू में कहते हैं ना, फर्क करना, फर्क करना क्या होता है, दो चीजों में तफरीक, तफरीक करना क्या होता है कि दोनों को अलग अलग कर देना, ठीक है, तो फरकना फाड़ दिया, ना का तर्जुमा क्या है, हाँ बिल्कुल, फर्क करना मतलब अलग कर देना, डिवाइड कर देना, फरकना ना का मतलब है हमने, फाड़ दिया हमने, फरकना, ओके, बिकुम, बिकुम साथ तुम्हारे, तुम्हारे लिए, बाकी तर्जुमे में मैंने कहा था ना कि बहुत से होते हैं, ठीक है, यहाँ लिए के लिए आया है, ठीक है, वरना कभी बिस्मिल्लाह में साथ के मानी में था, यहाँ पर लिए, तुम्हारे लिए, ठीक है, तो बा के तर्जुमे में कभी फर्क होता है, इसलिए कि बा के कई तर्जुमे, 17 तर्जुमे हो सकते हैं बा के, ठीक है, लफ्ज़ बा, बिकुम तुम्हारे लिए, अल बहरा, बहरा, बहर हम उर्दू में भी बोलते हैं समंदर, इस सईदा का टेक्स्ट चल रहा है, आप लोग सब मौजूद हैं, समंदर को फाड़ दिया, अनजैना, पस अनजैना, देखिए यहाँ हमने पहले पढ़ा था नज्जैना, याद है हमने यहाँ पर नज्जैना पढ़ा था, नज्जैना था, और यहाँ पर इसका रूट वर्ड था नून जीम और या, और अनजैना ये भी सेम रूट वर्ड है, ठीक है, अनजैना, तो इन दोनों में क्या फर्क है मैं थोड़ा सा बता दूं आपको समझ, ठीक है, थोड़ी सी आपको समझ दे दूं ताकि आप लोगों को पता चले कि रूट वर्ड से क्या फायदा होता है, ठीक है, तो मेरा ये तक हो गया है, तो मेरा स्क्रीन स्टक हो गया, मेरे शायद आप लोगों को आवाज़ तो आ रही है, आपका टेक्स्ट जो ना मेरे लिए नहीं हो रहा, ये तो स्टक हो गया,
चलो ओके, आज कुछ मसला है असल में इसके साथ, एक सेकंड ठहरो। अंजैना, ओके ओके, अंजैना का मतलब है कि मुकम्मल तौर पर वंस एंड फॉर नजात दे दी, ठीक है। यहाँ पर अल्लाह ताला ने जब फिरौन को डुबो दिया ना, तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि मैंने तुम लोगों को मुकम्मल आज़ाद कर दिया। और नजैना क्या था? मेरी आवाज़ सब आ रही है? ज़रा सा बता दीजिए मुझे, यहाँ पर बार बार मैसेज आ रहा है कि कुछ प्रॉब्लम है। एक सेकंड, शायद वो लेकिन आज कुछ मुझे ना बार बार एरर मैसेज आ रहे हैं, ये कुछ मसला तो है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अगर आप लोगों के पास नहीं है तो वॉइस डिस्टर्ब है आज। अच्छा, हाँ पता नहीं कुछ चीज़ गड़बड़ हो रही है, इसलिए कि बार बार एरर मैसेज आ रहे हैं मुझे यहाँ पर। ओके, तो मैं ये कह रही थी कि अनजैना और नजैना में क्या फर्क है, ठीक है। रूट वर्ड जानने से क्या फायदा होता है कि हमको जो अल्फाज सेम रूट वर्ड से बनते हैं तो उनमें आसानी होती है। देखिए, जब अल्लाह ताला, जब हजरत मूसा आए उससे पहले बनी इसराइल को अल्लाह ताला मदद भी फरमाते थे वक्तन फवक्तन, और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के आने के बाद भी, ठीक है, बार बार मदद फरमा रहे थे, लेकिन फिर भी इनके ऊपर बहुत से जुल्म हो रहे थे, ठीक है। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि नज्जैना, यानी कि अल्लाह ताला बार बार इनको मदद फरमाते थे। तो ये नज्जैना का क्या मतलब था कि बार बार हम वक्तन फवक्तन उनको मदद फरमाते थे, ठीक है। लेकिन जब मुकम्मल तौर पर फिरौन को गर्क कर दिया तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया अनजैना, हमने मुकम्मल आज़ादी दे दी, ठीक है। ये खाली ये एडिशनल चीज़ है, आपको सिर्फ जिनको इंटरेस्ट हो वो लोग इसको याद रखें, वरना आपको सिर्फ मैं फर्क बताना चाह रही हूँ कि ये वर्ड के बदलने से किस तरह मानी बदलता है, ठीक है। अब उर्दू में तो तर्जुमा सेम ही किया है, फिर नजात दी हमने तुमको, ठीक है, अनजैनाकुम, नजात दी हमने तुमको, ना हमने तुमको, वागरकना, और गर्क कर दिया, गर्क, गर्क हम उर्दू में बोलते हैं ना, गर्क कर दिया हमने आल फिरौना, आले फिरौन को, व अंतुम, और तुम, तंजुरून, नजर, नजर से ये नून गौर रा, नजर, तुम देख रहे थे, ठीक है, तंजुरून तुम देख रहे थे, वईद, और जब, वादना, वादा करना हम उर्दू में कहते हैं ना, तो जब वादा लिया अल्लाह ने हजरत मूसा से, हमने वादा लिया मूसा, मूसा से, अरबाईना, अरबाईना का मतलब होता है 40, लैलतन, लैल जो है ना, ये अरबी में दिन और रात दोनों को लैल कहते हैं, ठीक है। अगर 40 रात का तर्जुमा क्या है कि 40 दिन रात, ठीक है, दिन और रात। ये नहीं था कि सिर्फ रातों को जाते थे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, दिन और रात दोनों के लिए गए हुए थे, तो रात लैल के तर्जुमे में दिन भी आ जाता है। अरबाईना लैलतन, 40 रात का, तुम फिर, इत्तखद तुम, बना लिया तुमने, अखदा से ही है ये भी, इत्तखदा बनाना, तुमने, तुमने बनाया, अल इजला, बछड़े को। अच्छा, यहाँ पर माबूद का तर्जुमा नहीं किया गया है, इन्होंने क्या किया था, बछड़े को माबूद बनाया था, ठीक है। इत्तखदतुम, बनाया तुमने बछड़े को, मिन से, बादिही, बाद का तर्जुमा सबको आता है, बाद मीन्स किसी चीज के बाद, तो बाद ही, उस बाद ही, उसके बाद, मूसा के बाद, व अंतुम, और तुम, ज़ालिमून, जालिम का हमको आता है तर्जुमा, जालिम तुम सब जालिम थे, तुम फिर, अफौना, अफौ जो है
اس کا ترجمہ ہے کہ درگزر کرنا، معاف کرنا. عربی میں اصل میں اس کا معنی ہوتا ہے بہت پیار سے کسی کو معاف کر دینا. ایسے معاف کرنا کہ بالکل دل صاف ہو جائے انسان، ایسے دل صاف کر کے معاف کرنا. افونا، افو ہم نے معاف کیا، ہم نے انکم تم سے، من بعد ذالکا اس کے بعد، من سے بعد ذالکا اس کے، لعلکم تاکہ تم تشکرون تم شکر کرو. ٹھیک ہے، تو یہ ہمارا ترجمہ تھا الحمدللہ. آپ تھوڑا سا اس کی تلاوت سنیں تو ہم پھر تھوڑا سا اس کے بارے میں، ان آیت کے بارے میں کچھ کوشچن کریں گے اور تھوڑی سی مختصر سی تفسیر کریں گے. ایک منٹ میں ذرا سا تلاوت لگا لوں.